मैं एक निहायत मालदार और बड़े घराने का तनहा वारिस था, मगर मेरे सगे चाचा ने महज जायदाद की खातिर मुझे बचपन के आलम में अगवा करा के एक ईंटों के भट्टे पर भेज दिया था। मैं वहाँ 20 साल तक मेहनत मजदूरी करता रहा और अपने वालिदैन की याद में आंसू बहाता रहा। एक रोज एक बड़ी गाड़ी भट्टे पर आकर रुकी, जिसमें से वही चाचा बरामद हुए जो अब ज़ईफ और लाचार हो चुके थे। उन्होंने तो मुझे नहीं पहचाना, लेकिन मैंने उनकी उंगली में अपने वालिद की वो खास अंगूठी देख ली और वही ऐद किया कि आज हिसाब होकर रहेगा। जो उनका महीना था और सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ जमीन का सीना झुलसाने में मगन था। भट्टे की चिमनियों से निकलता हुआ काला धुआं आसमान की तरफ नीलाहट को निकल रहा था और फजा में कोयले और पक्की हुई मिट्टी की वो मखसूस बदबू अटी हुई थी जो यहाँ के मजदूरों के सांसों में बसी हुई थी। मैं अपने दफ्तर के बाहर पड़ी एक पुरानी और शिकस्ता कुर्सी पर बैठा था। मेरे लिबास पर धूल की एक मोटी टा जमी हुई थी और चेहरे पर लगा हुआ मिट्टी का गुबार मुझे पहचानने में रुकावट बना हुआ था। शायद यही वजह थी कि यहाँ आने वाले अक्सर लोग मुझे भी इस भट्टे का कोई मामूली मजदूर या मुंशी का मददगार समझते थे, लेकिन हकीकत तो ये थी कि मैं इस मकाम का मालिक था। वही जगह जहाँ कभी मेरा बचपन आहें भरते गुजरता था। 20 साल का तवील अरसा मैंने इसी मिट्टी को भूनते और इसी सांचू में ढालते हुए गुजार दिया था। मेरे हाथों की लकीरें ईंटों की रगड़ से मिट चुकी थी और मेरी आंखों में वो वीरानी थी जो सिर्फ इन लोगों की आंखों में होती है जिन्हें अपनों ने ही धोखा दिया हो। आज मैं यहाँ का मालिक था, सेठ था, लेकिन मेरा दिल आज भी उस मजदूर बच्चे की तरह डरता था जो जरा सी गलती पर मार खाने के खौफ से काम करता था। मेरे सामने कुछ फासले पर मुंशी इकराम अपनी बड़ी सी मेज पर बैठा हिसाब किताब में मसरूफ था। वो एक निहायत सख्तगीर और बेरहम इंसान था जिसे सिर्फ पैसों से मतलब था। उसके नजदीक इंसानी जज्बात की कोई वक़्त नहीं थी। वो अक्सर मजदूरों पर चीखता, उन्हें काम चोर कहकर जलील करता, लेकिन चूंकि वो मेरा वफादार था और भट्टे का निजाम संभाले हुए था, इसलिए मैं उसकी बदजुबानी को नजरअंदाज करता था। गर्मी की शिद्दत बढ़ती जा रही थी और लोहे की थप्पड़ चेहरे को झुलसा रहे थे कि अचानक भट्टे के मरकजी दरवाजे पर हलचल हुई। मिट्टी के गुबार से एक खस्ता हाल शख्स नमूदार हुआ। उसकी चाल में लड़खड़ाहट थी और कमर वाकई बोई से झुकी हुई थी। उसके कपड़े जो कभी बड़े शायद बहुत कीमती रहे होंगे, अब जगह जगह से पेवंद लगे और मेले कुचेले हो रहे थे। उसके सर पर मौजूद सफेद पगड़ी भी मिट्टी से हटी हुई थी। वो शख्स आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ मुंशी की मेज की तरफ बढ़ रहा था। मैं अपनी जगह बैठा और से आने वाले को देख रहा था। कुछ तो था उस शख्स में जो मुझे बेचैन कर रहा था, कोई ऐसी बात जो मेरे लाशऊर को झंझोड़ रही थी, जिससे मैं इस चेहरे को जानता हूँ जैसे ही ये चाल मेरी जानी पहचानी हो। लेकिन 20 साल के तवील अरसे ने यादों पर धुंध की एक तह जमा कर रखी थी। वो शख्स मुंशी की मेज के करीब पहुंचकर रुक गया। उसका सांस फूला हुआ था और वो शिद्दत से प्यास से निढाल रग रहा था। उसने कांपते हाथों से मेज का सहारा लिया और मुंशी की तरफ उम्मीद भरी नजरों से देखा। मुंशी इकराम ने सर उठाकर उसे कैरत से देखा और अपने काम में दोबारा मसरूफ हो गया, जैसे उसके सामने कोई इंसान नहीं बल्कि मिट्टी का ढेर खड़ा हो। उस बूढ़े शख्स ने हिम्मत जमा की और अपनी कमजोर आवाज में गोया, हुआ मुंशी जी, खुदा आपको और दे, मैं बहुत दूर से आया हूँ और बहुत बड़ी मजबूरी लेकर आया हूँ। इसकी आवाज में वो लर्जा था जो सिर्फ इंतहाई मजबूर इंसान की आवाज में होता है। मुंशी ने रजिस्टर से नजरें हटाने बगैर रोखे लहजे में पूछा, क्या काम है बाबा जी? जल्दी बोलियो, मेरे पास फालतू वक्त नहीं है, काम का हर्ज हो रहा है। बूढ़े ने लरजते हुए हाथों को जोड़ा और कहा, मैं एक सवाली बनकर आया हूँ, मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए। हमारे इलाके में यतीम बच्चों की एक छत गिर गई है, बरसात सर पर है और वो मासूम खुले आसमान तले बैठे हैं। मुझे खुदा के नाम पर कुछ ईंटें दे दो ताकि इनके सर छुपाने का इंतजाम हो सके। मैंने कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया। मैं एक बहुत बड़े घराने का फर्द था, मेरे पास दौलत की रेल पेल थी, लेकिन वक्त में ऐसा पलटा खाया है कि आज कुछ दूसरों के रहम करम पर हूँ। मुंशी ने एक जोरदार कह लगाया और तंजिया लहजे में बोला, अरे बाबा, यहाँ रोज ऐसे कई अमीरजादे आते हैं जो अपनी दस्ताने सुनाकर मुफ्त की ईंटें मांगते हैं। ये भट्टा है, कोई खैरात इदारा नहीं है। यहाँ ईंट के बदले पैसा लगता है और वो भी नकद। अगर जेब में रकम है तो बात करो, वरना अपना रास्ता ना पूछो। ये सुनकर बूढ़े की आंखों में आंसू भरने लगे। उसने बेबसी से अपने करते की जेब टटोली, लेकिन वो खाली थी। फिर अचानक उसकी नजर ने अपनी दाएं जानिब हाथ पर पड़ी और मेरी नजर भी उसी हाथ का ताक़ब करने लगी। उसकी उंगली में एक सोने की अंगूठी थी, चमक रही थी। ये उसके पूरे वजूद पर वही चीज थी जो अभी तक अपनी असली हालत में बरकरार थी। सूरज की किरणें अंगूठी पर पड़ी तो वो चमक उठी और उस चमक ने
میرے ذہن کے درچے کھول دیے اور ماضی کی فلم میری آنکھوں کے سامنے چلنے لگی۔ یہ وہی انگوٹھی تھی جس پر شیر کا نشان بنا ہوا تھا۔ یہ میری والدہ محترم کی انگوٹھی تھی۔ مجھے یاد آ گیا کہ کس طرح 20 سال پہلے ایک شخص نے جو میرا سگا چاچا تھا یتیم سمجھ کر سینے سے لگانے کے بجائے جائیداد کی لاج میں اغوا کرا لیا تھا۔ میرا خون کھولنے لگا۔ میرا دل چاہ کہ میں ابھی اٹھوں اور اس کا گریبان پکڑ کر پوچھوں کہ تم یہاں خیرات مانگنے آئے ہو، تم نے تو میرا بچپن چھین لیا تھا۔ مگر پھر بھی میں نے اپنے غصے پر قابو پایا، کیونکہ میں ابھی اپنی پہچان ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں اب دیکھنا چاہتا تھا کہ قدرت نے اس شخص کو کس مقام پر لا کھڑا کیا ہے جو کبھی فرعون بنا پھرتا تھا۔ چاچا نے وہ انگوٹھی اپنی انگلی سے اتارنے کی کوشش کی جو ہڈیوں کے ڈھانچے میں جیسے ہاتھ میں تقریباً پھنس چکی تھی۔ بڑی مشکل سے اس سے نکال کر منشی کی میز پر رکھا اور بھرائی ہوئی آواز میں بولے، منشی جی میرے پاس نقد رقم نہیں ہے، پر یہ انگوٹھی خالص سونے کی ہے، اسے رکھ لو، اس کے بدلے مجھے چند ہزار اینٹیں دے دو تاکہ یتیموں کا بھلا ہو سکے۔ منشی نے انگوٹھی کو الٹ پلٹ کر دیکھا تو اس کے دل میں لالچ آ گیا، لیکن وہ میری سختی سے ڈرتا تھا۔ اس نے انگوٹھی واپس میز پر پھٹک دی اور نہایت کرخت لہجے میں بولا، بابا جی یہاں ادھار، یہاں خیرات نہیں ملتی، سیٹھ صاحب کا حکم ہے، جاؤ یہاں سے۔ چاچا کے چہرے سے امید کی آخری کرن بھی بجھ گئی، وہ مایوسی کے اس عالم میں پیچھے مڑنے لگے۔ مجھ سے اب مزید رہا نہیں گیا، میں نے ان کے جھٹکے سے اپنی کرسی پیچھے ہٹائی تھی اور ان کی طرف بڑھا۔ میرے جوتوں تلے بجلی کی آواز نے خاموش ماحول میں سب کو چونکا دیا تھا۔ میں نے اس بوڑھے شخص کا ہاتھ اپنی گرفت میں لیا اور وہ ہاتھ جو کبھی طاقتور تھا اب کانپ رہا تھا۔ میں نے انگوٹھی ان کی انگلی سے کھینچ کر اتار لی اور اپنی انگلی میں پہن لی۔ وہ انگوٹھی میری انگلی میں ایسے فٹ آئی جیسے برسوں سے اسی کا انتظار کر رہی ہو۔ میں نے چاچا کی آنکھوں میں جھانک کر دیکھا، یہ انگوٹھی تمہاری نہیں ہو سکتی، سچ بتاؤ یہ کہاں سے چوری کی ہے؟ تو وہ ڈر گئے، ڈر کر بولے، نہیں صاحب میں چور نہیں ہوں، یہ میری خاندان کی نشانی ہے۔ میں نے تیکھے لہجے میں کہا، نہیں یہ انگوٹھی اسی کے ہاتھ پر جستی ہے جس کا خون اس کے مالک سے ملتا ہو۔ پھر میں نے اپنے چہرے سے وہ دھول والا کپڑا ہٹایا اور زور سے اپنا چہرہ صاف کیا۔ جب مٹی کی تہ ہٹی تو میرے خد و خال واضح ہونے لگے۔ میں نے دھیرے سے کہا، پہچانو مجھے چاچا جان، میں وہی عمر ہوں جسے آپ نے 20 سال پہلے اسی بھٹے پر فروخت کیا تھا۔ یہ سنتے ہی ان کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اور وہ وہیں زمین پر گر گئے۔ ان کی آنکھوں میں ندامت کے آنسو تھے اور وہ معافی مانگنے کے لگے۔ میں انہیں سہارا دے کر اٹھایا تھا اور وہ اپنی کرسی پر بیٹھایا اور کہا، چاچا جان میں آپ سے بدلہ نہیں لوں گا، کیونکہ اگر آپ نے بھی وہی کیا جو آپ نے کیا تھا، ہم میں اور آپ میں کیا فرق رہ جائے گا؟ آپ نے مجھے مٹی میں ملانا چاہا تھا پر قدرت نے مجھے کندن بنا دیا۔ میں نے منشی کو حکم دیا کہ بہترین اینٹوں کی گاڑی لوڈ کر کے انہیں عزت سے گھر چھوڑ کر آؤ۔ جب وہ رخصت ہوئے تو میں نے اپنی انگوٹھی کو دیکھا اور محسوس کیا کہ اصل سکون بدل لینے میں نہیں تھا بلکہ معاف کر دینے میں ہے، کیونکہ قدرت کا حساب سب سے بڑا ہوتا ہے۔ ناظرین، آپ کو ہماری آج کی کہانی کیسے لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور اس طرح کی سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔